घोटकी में मोटरवे M5 पर मुसाफिर कोच और ट्रेलर में तसादुम। हादसे में 8 अफराद जाबहक, 8 शदीद जख्मी। जाबहक अफराद में 3 बच्चे और 2 खवातीन भी शामिल। मुसाफिर कोच पंजाब से कराची जा रही थी, रास्ते में हादसा पेश आ गया। लाशें और जख्मी घोटकी अस्पताल मुंतकिल। 3 जख्मियों की हालत तशवीशनाक। मॉनसून बारिशों का धुआंधार स्पेल जारी। तूफानी बारिशें और सैलाब। मुल्क भर में 15 जाबहक, छतें गिरने, करंट लगने समेत मुख्तलिफ वाकयात। पंजाब हो, सिंध हो, खैबर पख्तूनख्वा या बलोचिस्तान, हर तरफ तबाही ही तबाही। नदी नालों और दरियाओं में तुगयानी। हंसते बसते गांव डूब गए। 1 जुलाई से बारिशों के दौरान अमवात की तादाद 189 हो गई। पंजाब 68, KP 65, सिंध 32, बलोचिस्तान में 15 अमवात। आइंदा 2 रोज में मजीद तूफानी बारिशें मतबक्के। NDMA की तमाम मुतलका महकमों को चौकस रहने की हदायत। सिंध के मुख्तलिफ शहरों में तूफानी बारिशें। सखर में 77 साला बारिश का रिकॉर्ड टूट गया। एक दिन में 297 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। गली मोहल्लों और बाजारों में घुटनों घुटनों पानी। निजाम जिंदगी दरहम बरहम। लाड़काना, दादू, जैकबाबाद और सिंध के दीगर इलाकों में मूसलाधार बारिश। सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई। दर्जनों देहात ज़ेरे आब। कई फुट पानी जमा। जमीनी राब्ता मुनक़ता। आसमान से बरसते पानी ने पंजाब के कई शहरों में तबाही मचा दी। नशेबी इलाके ज़ेरे आब। सड़कों पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। रहीम यार खान, खानेवाल, डेरा गाजी खान और दीगर इलाकों में बारिश ने जल थल एक कर दिया। दरियाए चनाब बिफरने से मुतादिद देहात डूब गए। कोहे सुलेमान के पहाड़ों से उतरते पानी से नदी नालों में तुगयानी। रुझान के सैकड़ों देहात ज़ेरे आब। तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल के अहाते में भी पानी दाखिल। मुजफ्फरगढ़ में कौमी शाहराह पर गड़ा पड़ने से ट्रेलर फंस गया। बलूचिस्तान में बादलों की तूफानी इनिंग्स। कहीं सैलाबी रेले सड़कें बहा गए तो कहीं लैंडस्लाइडिंग से रास्ते बंद। जमीनी राब्ते पूरी तरह मुतासिर। कला अब्दुल्ला में अरम्बी के इलाके में तुगयानी। सैलाबी रेले के बायस गाड़ियों की आमदोरफ्त मुअत्तल। बोलान कौमी शाहराह पर हजारों गाड़ियां सैलाबी रेले में फंस गई। खैबर पख्तूनख्वा के इलाके मानसहरा में महांडरी के मुकाम पर लैंडस्लाइडिंग। टांक में पाक फौज और फ्रंटियर कोर की अमदादी कार्रवाइयां जारी। बिलावल भुट्टो ने वज़ीर आला सिंध से बारिश के नुकसानात पर रिपोर्ट तलब कर ली। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा, खैरपुर में डैम के बंद में शगाफ बढ़ने की फौरी तहकीकात कराई जाए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत रेल एमरजेंसी अजलास। तमाम बल्दियाती इदारों को शहरों और देहात में बारिश के पानी की निकासी यकीनी बनाने की हदायत। पंजाब में बिजली सारिफीन के लिए फी यूनिट 14 रुपए सस्ता करने का ऐलान। 200 यूनिट वाले सारिफीन को रिलीफ नहीं मिलेगा। सूबाई हुकूमत का 5 बिजली तकसीम कार कंपनियों को एडवांस अदायगी करने का फैसला। डिस्को से रिलीफ पर रकम का तखमीना मांग लिया। फी यूनिट 14 रुपए रिलीफ का इतलाक माहाना 201 से 500 यूनिट पर होगा। बिजली के टैरिफ में रिलीफ का इतलाक अगस्त और सितंबर 2024 के बिल्स में होगा। PTI और भारत का पाकिस्तान के खिलाफ गठजोड़ बेनकाब। पाकिस्तान में खूनी इनकलाब की बातें। भारत को मुहिम जुई की दावत। बानी PTI और रऊफ हसन के पाकिस्तान मुखालिफ एजेंडे के चशमकुशा सबूत सामने आ गए। रऊफ हसन का भारतीय सहाफ़ी करण थापर के साथ व्हाट्सएप राब्तों का इंकशाफ। 19 नवंबर 2022 को भारतीय सहाफ़ी के साथ बतौर पार्टी मीडिया कोऑर्डिनेटर बाज़ाब्ता राब्ता किया। रऊफ हसन ने आर्मी चीफ से मुताल्लिक हसास मालूमात भारतीय सहाफ़ी से शेयर की। करण थापर कोई मामूली शख्स नहीं बल्कि इंडियन रा के इंतहाई करीब समझा जाता है।
اب سمجھ آ رہی ہے 9 مئی کے حملے کیوں کیے گئے۔ پاکستان مخالف صحافیوں سے پی ٹی آئی کے روابط ملک دشمنی کی بدترین مثال ہے۔ پی ٹی آئی سوشل میڈیا سیل کے تانے بانے بھارت سے مل رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا رد عمل، سینیٹر طلال چودھری نے رد عمل دیا۔ رؤف حسن اکیلے آدمی نہیں، ان کے پیچھے بانی پی ٹی آئی ہیں۔ ثاقب نثار اور فیض حمید کے فیصلوں نے ملک کا بیڑا غرق کیا۔ ایک ادارے نے بے رحم احتساب شروع کیا، دیگر اداروں کو بھی کرنا ہوگا۔ حکومت نے سست انٹرنیٹ کا ملبہ وی پی این پر ڈال دیا۔ وزیر مملکت شہزاد فاطمہ کہتی ہیں انٹرنیٹ کو سلو یا بند نہیں کیا گیا، وی پی این کے زیادہ استعمال کی وجہ سے انٹرنیٹ پر دباؤ آیا۔ اندازہ ہے نیٹ سست ہونے سے عوام میں غم و غصہ ہے۔ انٹرنیٹ ملک میں صوبوں کے ساتھ مل کر 250 ای روزگار سینٹر بنائے جائیں گے۔ پرائمری اسکول سے بچوں کو کوڈنگ سکلز کی تربیت کا عمل شروع کرنے جا رہے ہیں۔ اسلام آباد کا آئی ٹی پارک 10,000 سے زیادہ نوکریاں پیدا کرے گا۔ حکمران سن لیں، ملکی وسائل پر حق پاکستانی عوام کا ہے، اپنی سرزمین کے وسائل پر قبضہ نہیں کرنے دیں گے۔ سربراہ یو آئی مولانا فضل الرحمان نے کہا ہم امن چاہتے ہیں، غریبوں کا احساس کیا جائے۔ چین اور سعودی عرب جیسا دوست ہم پر اعتبار نہیں کر رہا۔ بھارت کے قومی ذخائر آج 500 ارب ڈالر اور ہمارے پاس 10 ارب ڈالر بھی نہیں ہے۔ چاند زمین کے نزدیک آ کر روشنی بکھیرنے کے لیے تیار، پاکستان سمیت دنیا بھر میں بلیو مون کا نظارہ آج کیا جا سکے گا۔ چاند معمول سے 14% بڑا اور 30% زیادہ روشن نظر آئے گا۔ رواں برس سپتمبر، اکتوبر اور نومبر میں مسلسل سپر مون آسمان پر جگمگائے گا۔ گھوٹکی میں موٹر وے M5 پر مسافر کوچ اور ٹریلر میں تصادم، حادثے میں 8 افراد جاں بحق، 8 شدید زخمی۔ جاں بحق افراد میں 3 بچے اور 2 خواتین بھی شامل۔ مسافر کوچ پنجاب سے کراچی جا رہی تھی، راستے میں حادثہ پیش آ گیا، لاشیں اور زخمی گھوٹکی اسپتال منتقل، 3 زخمیوں کی حالت تشویشناک۔ حکمران سن لیں، ملکی وسائل پر حق پاکستانی عوام کا ہے، اپنی سرزمین کے وسائل پر قبضہ نہیں کرنے دیں گے۔ سربراہ یو آئی مولانا فضل الرحمان نے کہا ہم امن چاہتے ہیں، غریبوں کا احساس کیا جائے۔ چین اور سعودی عرب جیسا دوست ہم پر اعتبار نہیں کر رہا۔ بھارت کے قومی ذخائر آج 500 ارب ڈالر اور ہمارے پاس 10 ارب ڈالر بھی نہیں ہے۔ چاند زمین کے نزدیک آ کر روشنی بکھیرنے کے لیے تیار، پاکستان سمیت دنیا بھر میں بلیو مون کا نظارہ آج کیا جا سکے گا۔ چاند معمول سے 14% بڑا اور 30% زیادہ روشن نظر آئے گا۔ رواں برس سپتمبر، اکتوبر اور نومبر میں مسلسل سپر مون آسمان پر جگمگائے گا۔